Hello viewers, अस्सलाम वालेकुम. Good evening everyone. अरसलान बेग लाइव टॉक लेके आप सबके सामने वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू. आज का जो हमारा प्रोग्राम है अगेन फाइट अगेंस्ट कोविड-19. लास्ट वीक भी हम कुछ गेस्ट को लेके आए थे. आज हमारे पास बड़े अच्छे इंटरेस्टिंग एंड गेस्ट हैं जो कि किसी प्रोफेशन से भी ताल्लुक रखते हैं एंड दे आर लॉन्ग टाइम पॉलिटिशियंस, और इसमें से टू जो हैं वो फॉर्मर एमपीपी कैंडिडेट भी हैं. तो अभी हम आपसे उनका इंट्रोडक्शन कराएंगे. इससे पहले प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें करना चाहूँगा कि कोविड-19 कैन बी अ डेडली डिजीज. ये बात मुझे बार बार कहते हुए जो है अजीब सा लगता है, लेकिन दैट्स अ ट्रुथ. क्योंकि ये वाकई में अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग और जो फिजिकल डिस्टेंसिंग नहीं रखेंगे, तो जो है डेफिनेटली इट कुड टर्न टू बी अ बिग प्रॉब्लम फॉर यू, एंड नॉट ओनली फॉर यू एंड ऑल्सो फॉर योर फैमिली. कुछ बात करता चलूं, हमारे कुछ नेबर्स हैं अभी भी, तो वो उनके घर अभी भी पार्टीज चल रही हैं. एंड 3 times मैं 3 दफा से नोट कर रहा हूँ, दे आर स्टिल डूइंग पार्टिंग. सो कुछ नेबर्स ने आज मेरा ख्याल है उनकी कंप्लेन की है, एंड दे विल बी फेसिंग बिग फाइन्स, क्योंकि उनको पता है कि नोबडी फ्रॉम आउटसाइड कैन विजिट योर होम. डेफिनेटली 5 people जो घर में रहते हैं, और 5 peoples का ही ग्रुप होना चाहिए जो कि आप घर में रह रहे हैं डेफिनेटली. लेकिन बाहर के अगर कोई लोग आ रहे हैं तो इट्स कंसीडर्ड एज अ क्राइम राइट नाउ. तो आज मैंने कहा ये बात आपसे इस टॉपिक से स्टार्ट करूं. और हमारी जो जिंदगियों का हाल तो आपको पता है कि जो 40 दिन पहले हालात थे, डेफिनेटली वो हालात जो हैं वो हालात नहीं रहे हमारी जिंदगी के. एक बिग जो है चेंज आ गया है, हमारी लाइफस्टाइल चेंज हो गए हैं, हमारी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो गई है, हम घरों के ही होके रह गए हैं. हम सिर्फ उस वक्त घर से बाहर निकलते हैं कि जब जो है हमें ग्रोसरी करनी होती है या हमें जो है कोई ज़रूरी काम होता है. और जब हम ग्रोसरी करने जाते हैं वहाँ पे एक अलग आफत होती है, वहाँ लाइन अप होती है. अब लाइन में जो हमारे आगे लगा होता है और हम पीछे होते हैं, तो हमारे दिल में वहम होता है कहीं यार इस बंदे को कोरोना वायरस तो नहीं है. और वो भी हमारे बारे में यही सोच रहा होता है. कोई छींक मारता है तो हम समझते हैं कि अगर इसको कोरोना वायरस तो नहीं. तो जहन का भी ऐसा खेल हो चुका है हमारे जो है जिंदगियों में. तो आज हमारे साथ बड़े ही खास गेस्ट हैं, मैं उनका इंट्रोडक्शन कराता हूँ. हमारे साथ जो है आज इमरान मियाँ भाई. उनको कौन नहीं जानता, कम्युनिटी के वर्किंग अलॉट फॉर द कम्युनिटी. बहुत लॉन्ग टाइम पॉलिटिशियन. इन्होंने काफ़ी अपनी ज़िंदगी के कीमती दिन इस पॉलिटिक्स को दिए हैं. और लिबरल पार्टी के लिए ही इज़ वेरी वेरी वर्किंग वेरी एक्टिवली फॉर लॉन्ग टाइम. एंड ही वाज आल्सो अ फॉर्मर एमपीपी कैंडिडेट फ्रॉम एरन मिल्स मिसिसागा. इमरान भाई, हम आपको खुशामदीद कहते हैं. थैंक यू वेरी मच. इसी तरह सफदर हुसैन भाई, अनदर लॉन्ग टाइम पॉलिटिशियन. उन्होंने भी अपनी लाइफ के काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन जो है पॉलिटिक्स को दिए हैं एज अ प्रोफेशन. ही इज़ अ रियल स्टेट representative, as well as he's also I mean former MPP candidate from Brampton Centre. Welcome to you, Safdar bhai. Thanks for having me, Aslan bhai. Thank you so much. और हमारे साथ अतीक फारूकी साहब भी मौजूद हैं. इज आल्सो वर्किंग वेरी गुड इन रियल स्टेट. एवरी मंथ आई सी यू आर एजेंट ऑफ द मंथ एंड वर्किंग अ लॉट, और लॉन्ग टाइम कैनेडियन है. तो वेलकम टू यू अतीक भाई फॉर आवर शो. और खालिद अलवी साहब भी मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो अभी मुझे दिख रहे नहीं है. तो डेफिनेटली हम इमरान भाई से स्टार्ट करते हैं. इमरान भाई, ये क्या हो गया सर? 40 डे पहले हम सब लोग, मैं, सफदर भाई और आप, हम लोग एक जगह पे मौजूद थे इंटरनेशनल सेंटर के अंदर, और वहाँ पे एक जश्न मना रहे थे हमारे डेलीगेट के इलेक्शन में. स्टीवन डेल डुका साहब को जो हमने वोट दिया था, एंड ही इज द लीडर ऑफ लिबरल पार्टी ऑफ ओंटारियो. तो ये 40 डेज में क्या चेंज आ गई सर? इसके बारे में आप जरा कुछ प्लीज अपने अपने व्यूज बताइए. वो आई थिंक जो ओंटारियो लिबरल पार्टी का कन्वेंशन था, वो probably if not in Canada but in province probably was the largest gathering of its kind. जहाँ पे तकरीबन 3,000 लोग एक ही छत के नीचे थे. तो उसके बाद आई थिंक 4 या 5 दिन के बाद ये सारा लॉकडाउन का सारा प्रोसेस शुरू हुआ. तो आई थिंक वी गॉट समवट लकी कि वो वी गॉट दैट आउट ऑफ द वे और लीडरशिप रेस खत्म हो गई, क्योंकि उसमें 17-18 महीने का एफर्ट थी. सो दैट इज आउट ऑफ द वे. अब क्वेश्चन ये है कि अब क्या हो रहा है. ये एक ग्लोबल पेंडेमिक है, एज एवरीबॉडी नोज. कोविड-19 जो एशिया से शुरू हुई और फिर पूरी दुनिया में फैल गई, मेनली ट्रैवल की वजह से. तो उसका बल्कि मैं ये
2-3 दिन पहले मेरे एक कॉलीग हैं, वो एनालिटिक्स पे उनका काफ़ी अबूर हासिल है, तो उन्होंने सही। एक मॉडलिंग जो सोशल डिस्टेंसिंग की मॉडलिंग है ना, कि उसका जी। क्या इम्पैक्ट होता है और वो कैसे काम करता है, उस पे एक प्रेजेंटेशन हमें दी। तो बड़ी इंटरेस्टिंग प्रेजेंटेशन थी और उसमें उन्होंने ये बताया कि ये 3 चीज़ें होती हैं इसमें, जो जिसको मॉडलिंग जिस पे बेस होती है। जो पूरी अच्छा। पॉपुलेशन है उसमें आपके ससेप्टेबल लोग होते हैं, उसमें आपके जो इन्फेक्टेड लोग होते हैं, उसमें रिकवर्ड लोग होते हैं। ये 3 जो सेगमेंट्स हैं पॉपुलेशन के, ससेप्टेबल, रिकवर्ड और इन्फेक्टेड। तो रिकवर्ड वो होते हैं जो या तो उसकी वजह से एक्सपायर हो गए हैं या जिन्होंने रिकवर कर लिया है। ससेप्टेबल जो पॉपुलेशन जो आपकी पूरी दे कैन पिक इट अप, और इन्फेक्टेड जो है एक्चुअली जिन्होंने पिकअप किया है। और उन्होंने बताया कि एक बंदा जो है वो 2.5 आगे लोगों को ये ट्रांसफर करता है। तो अगर सही टाइम पे मेजर्स नहीं लिए जाएं और सही ड्यूरेशन को इसमें सोशल डिस्टेंसिंग की जो है वो नहीं की जाए, तो उसके बहुत ही ज़्यादा डेवस्टेटिंग रिजल्ट्स हो सकते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक ओंटारियो में और कनाडा में हमारी जो लीडरशिप है, प्रोविंशियल, फेडरल, दोनों ने अब थोड़ा सा मैं फील करता हूँ कि 1-2 वीक शायद हमने लेट स्टार्ट किया, बट स्टिल आई थिंक वी एक्टेड वेरी स्विफ्टली और लोगों ने भी कोऑपरेट किया। कुछ लोग अभी भी इसको सीरियस नहीं ले रहे शायद, लेकिन जहाँ तक अब मुझे लग रहा है कि सारे लोगों को ये समझ आ गई है कि इसको बीट करने का एक ही तरीका है, वो ये है कि हम अपने बिहेवियर को चेंज करें। लेकिन इमरान भाई हम बिहेवियर को कहाँ पे चेंज कर रहे हैं? आप देखें अभी भी बाहर जिस तरह से ट्रैफिक चल रहा है और जो लोग जिस तरह से पार्क्स में जो है कॉट हो रहे हैं, 5-5 का ग्रुप, 6 लोग अभी ब्रैम्पटन में कल पिज्जा पार्टी कर रहे थे गाड़ी में, उनकी टिकट मिला। तो ऐसे काफी सारे केसेस हैं कि अभी सुनने में आ रहे हैं। तो आई डोंट थिंक सो कि हम काफी हद तक कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आप देखें कि ओल्ड एज हाउसेस जो हैं जहाँ पे सबसे ज्यादा एक जान जाना सर, वो हम कहते हैं कि जी जान चली गई, लेकिन वो एक जान भी चली जाती है तो एक कीमती जान जा रही है। अब ओल्ड एज हाउस में देखें आप, ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, इस पे हम क्यों नहीं काबू पाते? जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया। कुछ लोग शायद अभी भी इस चीज़ की जो सेवेरिटी है उसको रियलाइज नहीं कर रहे, लेकिन वो आई थिंक वो एक्सेप्शंस हैं, और जो सिटीज़ के जो बाय लॉज हैं उनके मुताबिक कुछ लोगों को टिकट्स भी मिली हैं और आई थिंक उनके अगेंस्ट एक्शन भी लिया जा रहा है। जहाँ तक आपने ये सीनियर होम्स की बात किया, ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि वहाँ पे सही मेजर्स नहीं लिए गए। उसमें आई थिंक एक क्यों इसमें सही मेजर्स अगर इमरान भाई की कनेक्शन की कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो बैक टू सफदर हुसैन भाई, आप बताएं कि फेडरल गवर्नमेंट तो काफी लोगों के लिए बड़ा अच्छा काम कर रही है। डेफिनेटली $2000 एवरी मंथ का जो है वो दे रही है। जो चीजें उसमें होनी चाहिए थी वो आया, लगता है वो उनके बाद दोबारा आ गए हैं वो। मेरा ख्याल है दोबारा आ गए इमरान भाई। हाँ जी, देयर इज सम कनेक्शन प्रॉब्लम। हाँ जी, वो दोबारा हो रहा है। चलिए इन द मीन टाइम, अच्छा आपका दोबारा पूछिएगा, आप क्या कह रहे थे फेडरल के मेरा हवाले से? क्वेश्चन ये है सफदर भाई कि हम लोग जो है फैमिलीज हमारी बेसिकली जो है अब तो यहाँ पे हस्बैंड वाइफ दोनों $2,000 ले रहे हैं, ठीक है ना। बच्चों का चाइल्ड टैक्स भी आ रहा है 1000 मिलाकर 5, वो लोग भी 5000 कमा रहे हैं जो कि 2-2,500 कमाते थे। तो ये फेडरल गवर्नमेंट ने काफी अच्छी चीज की है, लेकिन ये उनके लिए किया है कि जो वाकई जरूरतमंद है। आपको पता है हमारे बहुत से लोगों ने जो है 2019 का टैक्स $6,000 इनकम रख के भी डाल दिया है कि जो उनकी वाइफ को भी मिल जाए। आपके भी सुनने में बात आ रही होगी डेफिनेटली। तो फेडरल गवर्नमेंट तो अच्छा काम कर रहा है। मैं जानना चाहूंगा प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो उन्होंने सिर्फ 12 अंडर 12 बच्चों को $200 वन टाइम दिया, उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि अबव 12 एज के लोगों को भी दिया जाए कुछ? जी असलाम भाई, उसमें यह कि जिस तरह फेडरल गवर्नमेंट माशाल्लाह, पहले तो मैं ये कहूँगा कि पहला आपका शुक्रिया, आपने ये अपॉर्चुनिटी दी वर्चुअल टूर में कि हम अपने जो है व्यूवर को अपनी जो ओपिनियन या राय या हमारा नॉलेज है उसको हम कन्वे कर सके।
So federal government definitely, first of all, so we are, I think we are very fortunate and blessed that we are living in a country like Canada, जहाँ पे गवर्नमेंट अपने लेवल पे लोगों की टेक केयर कर रही है, तो फेडरल लेवल पे डेफिनेटली बहुत अच्छा रोल प्ले कर रही है कि जो लोग एम्प्लॉयड थे या सेल्फ एम्प्लॉयड थे या जिनकी इनकम एक सर्टन लेवल थे कम थी, उनको वो अकोमोडेट कर रही है पिछले महीने से। तो प्रोविंशियल लेवल पे जहाँ तक आप कह रहे हैं कि बच्चों के हवाले से $200 वो दे रहे हैं और 12 से नीचे उन लोगों को बच्चों को क्यों नहीं देना चाहिए? मेरे ख्याल में पहले तो आप देखिए इस चीज़ को हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि प्रोविंशियल लेवल पे जो ये जिस तरह अकोमोडेट कर रहे हैं और उनको ये नहीं छोड़ के दे आर लिविंग अलोन। The government on both level, even on municipality level, they are behind the people, they are helping, they are cooperating, and they are not leaving them alone. तो ये गुड जेस्चर है। अब कुछ चीजें सडन हुई है महीने डेढ़ के अंदर, तो जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे कि ऑल ऑफ सडन कहाँ पे हम स्टैंड करेंगे या स्टैंड कर रहे हैं, इसको हमने इतना सीरियस नहीं लिया था। तो अब इन चीजों को इस थोड़े पीरियड में कवर करना या कंट्रोल करना इज नॉट पॉसिबल, इज गोना टेक सम टाइम टू कवर ऑल दिस थिंग्स। तो उसमें देखिए अभी डे बाय डे चीजें आ रही हैं, जिस तरह भी हमने ये मैसेज आपने दिया कि अगर $200 या से ज्यादा होनी चाहिए, तो डेफिनेटली ये मैसेज आपके थ्रू हम के थ्रू गवर्नमेंट को भी जाएगा और जाना भी चाहिए कि जो लोग रियली एलिजिबल हैं इस चीजों को, उनको डेफिनेटली ये जो हेल्प है वो उनको मिलनी चाहिए और वो होनी भी चाहिए, और हम जो मैसेज आगे भी कन्वे करेंगे इंशाल्लाह। जी अच्छा जी जी इमरान भाई, आप कुछ कह रहे थे, आप कंटिन्यू करें, आपकी बीच की आवाज चली गई थी सर। जी मैं यही कह रहा था कि जो सीनियर होम्स में जो इश्यूज आ रहे हैं उसकी इट्स अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। बहुत अमवात जो है 50% से ज़्यादा वो ये जो रिपोर्ट हो रही है कोविड-19 से, ये सीनियर होम्स वगैरह से इनके आ रहे हैं नंबर्स। तो हमारे जो लीडर हैं स्टीवन डल्डूका ओंटारियो लिबरल पार्टी के, उन्होंने बल्कि ये 2 दिन पहले ये भी स्टेटमेंट दी थी कि इसमें इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि ये क्यों हो रहा है वहाँ सीनियर होम्स में इतना ज्यादा। तो बाकी जो मेरा ख्याल है होनी भी चाहिए डेफिनेटली। जी जी इमरान भाई कंटिन्यू करें। बाकी आपका एक और क्वेश्चन था कि कुछ लोग इसको अभी तक सीरियस नहीं ले रहे, तो मेरा ख्याल वो कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो सिटी के जो बाय लॉज हैं उनके मुताबिक कुछ काफी लोगों को टिकट्स वगैरह भी मिली हैं और majority I believe is taking this very seriously and have made the necessary changes. बाकी बाहर जब हम जाते हैं, जो बाहर रोड्स पे आप गाड़ियां वगैरह देख रहे हैं, वो तो अब जाहिर है बिल्कुल कर्फ्यू की जो सिचुएशन है वो तो नहीं हो सकती, बिकॉज एसेंशियल जो चीज़ें हैं वो तो एग्जिस्ट कर रही हैं, लेकिन ये है कि हमने अपनी तरफ से एहतियात पूरी करनी है, यू नो, अपना जो डिस्टेंस रखना है 6 फीट का या 1 मीटर या 2 मीटर्स का, इस तरह की चीज़ें जो हमने रखनी है, दैट वुड ऑल हेल्प इन कॉम्बैटिंग कोविड-19। ओके सर। अच्छा, खालिद भाई को अनफॉर्चुनेटली जाना है, इज नॉट फीलिंग वेल, तो हम खालिद भाई आपका शो में बहुत बहुत खुशआमदीद। और जो है खालिद अलवी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, राइडिंग एसोसिएशन प्रेसिडेंट, फेडरल लिबरल पार्टी ऑफ कनाडा फ्रॉम ब्रैम्पटन नॉर्थ, एज वेल एज इन्होंने भी पूरी अपनी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी लिबरल के नाम पे जो है वक्फ कर दी है और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। और हम खालिद भाई, वेलकम टू यू सर, कैसे आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, पहले तो मेरे इन लीडरों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। ये जी वालेकुम अस्सलाम खालिद भाई, गुड टू सी यू। ये हमारे लीडर हैं, ये हमारे फ्यूचर के एमपीज हैं, मिनिस्टर हैं हमारे, ठीक है ना। इनके आगे मैं कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है। मैं सिर्फ गुजारिश करूंगा अपने लोगों से, अपने मुसलमान भाइयों से कि प्लीज ये अल्लाह की तरफ से अजाब है हमारे ऊपर, ठीक है। सिर्फ एक काम कर लें, आज के बाद झूठ बोलना छोड़ दें, ठीक है, गीबत छोड़ दें, ये 2 काम कर दें। ऑनेस्टली मेरा ये बिलीव है, कसम खुदा की, ये कोरोना का बाप भी भाग जाएगा। सिर्फ 2 काम कर लें, मैं ज्यादा नहीं करूँगा। मैं 2 महीने से मेरी काफी तबीयत खराब है, मैं 2 महीने से, बल्कि 2 महीने ज्यादा हो गए अब तो,
میں گھر پہ ہی بیٹھا ہوں, بالکل باہر نہیں نکلا ابھی تک. یہ میرے آپ ہیئر دیکھ رہے ہوں گے, کافی بڑے بڑے ہو چکے ہیں, ٹھیک ہے. اور عمران بھائی تو ماشاءاللہ بڑے فٹ نظر ہیں, اور ہمارے دوسرے لیڈر لگتا ہے آپ کی آواز رک گئی ہے خالد بھائی. خالد بھائی کی بھی رک گئی ہے, عمران بھائی کی بھی میرا خیال ہے there is some چلے ان دا connection. مین ٹائم خالد بھائی کے اس سوال کو مزید ایکسٹینڈ کرتے ہیں. خالد پہلے تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے, اپنی حفاظت میں رکھے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ بلکہ میں سمجھتا ہوں یہ کووڈ-19 پینڈیمک جو ہے, اس کا آنا بھی ایک لیسن ہے ہمارے لیے, کہ آپ نے دیکھا ہوگا ڈیلی لائف میں پہلے ہماری لائف جو ہوتی تھی, آفس جانا ہے 5-6 بجے, اس کے بعد میٹنگ ہو رہی ہیں, ایونٹس ہو رہی ہیں, کبھی ادھر جا رہے ہیں کبھی ادھر جا رہے ہیں. تو لائف کی وہ چیز جو ہے نا ابھی سمجھ آئی ہے, جب ہمیں ٹائم ملا ہے, دیکھا کہ یار نہیں, اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں جو جس میں آپ کو یعنی کہ انوالو ہونا چاہیے, کرنی چاہیے, اور یہ بیسٹ ٹائم ہے اور اس کو اس سے بینیفٹ اٹھانے کے لیے. کیونکہ یہ کووڈ-19 جو بھی ہے انشاءاللہ تعالیٰ سونر لیٹر اس نے ختم ہو ہی جانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن یہ ایک بڑا لیسن ہم لوگوں کے لیے چھوٹ ہے. جس طرح آپ نے کہا کہ جھوٹ بولنا, یہ ہپوکریسی یہ چیزیں ہیں, ان کو ہم ختم کریں, بالکل ایگری, اور ہونا بھی ایسا چاہیے, اور اسی لیول پہ آگے ہمیں کام کرنا چاہیے. لگتا ہے آپ واپس آ گئے ہیں خالد بھائی اور عمران بھائی, کریں خالد بھائی. خالد بھائی ابھی آپ میں جاتے وقت ایک چیز ضرور کہوں گا, ہماری فیڈرل گورنمنٹ نے ایک باپ کا کردار ادا کیا ہے, اور اس جگہ اگر ہماری پروونس میں گورنمنٹ ہوتی تو یقیناً وہ ماں کا کردار ادا کرتی. اور الحمدللہ آنے والا وقت دور نہیں ہے, انشاءاللہ تعالی ہماری پروونس میں جو ہے وہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ آ کر کے ماں کا کردار ادا کرے گی, مجھے اللہ پہ اتنا یقین ہے. اچھا سر, خالد بھائی آمین ثم آمین. جاتے جاتے ایک اور چیز کہ آپ کو جو ہے مارگیج بھی ہے, اس سے بھی ایک سوال کرتے ہوئے جائیے, پھر میں عتیق فاروقی صاحب کی طرف جاتا ہوں. کہ مارگیج میں جو 6 month ڈیفرل ہے, ابھی تک لوگ کنفیوز ہیں, ہاؤ دیٹ ورک, اس کے بارے میں ذرا بتائیں گے کہ 6 مہینے کا ڈیفرل کیسے کام کر رہا ہے. یار پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی ایک دن ارشد بھائی کے ریڈیو پہ بھی میں نے یہی بولا تھا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ مارگیج دے سکتے ہیں آپ مارگیج دیں, یہ کوشش مت کریں کہ آپ نہ جائیں. بینک آپ کو انٹرسٹ کے اوپر انٹرسٹ چارج کر رہا ہے, پہلی بات تو یہ ہے, وہ آپ کو بہت مہنگی پڑ رہی ہے. سیکنڈ, وہ کریڈٹ بیورو میں رپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ لیٹ پیمنٹ آئے گی, اور کریڈٹ بیورو آف کینیڈا نے یہ بولا ہے کہ آپ کے کم از کم 30 پوائنٹ کم بھی ہوں گے. تو اس سے فرق کیا پڑے گا کہ کوئی ہمارا بہن بھائی فیوچر میں جا کر کے اس کو ری فائنانس کے لیے جائے گا یا کوئی دوسرے گھر کے لیے جائے گا تو اس کو وہ پرابلم بھی آ سکتی ہے اس کے کریڈٹ کی وجہ سے. تو میں اپنے تمام لسنر کو یہی کہوں گا کہ وہ اس چکر میں نہ ہی پڑیں, تو مچ بیٹر ہے. اوکے سر, اور کچھ اس ایڈ میں کرنا مجھے اجازت دیں تو تھوڑا میں اور ایڈ کروں اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی سر. اچھا, اس میں بالکل خالد بھائی نے ٹھیک کہا ہے. ایک اور چیز ہے کہ جو آج لوگ ہم سے رابطہ کر رہے, اپروچ کر رہے کہ اس کا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جب میں نے کچھ کولیگ سے بینک کے حوالے سے کنسلٹ کیا, انہوں نے یہ کہا تھا کہ جن لوگوں کے ابھی ویریبل ریٹ چل رہے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ ویریبل جو ریٹ ہے وہ تقریباً 1.8 یا 1.7 کے پاس آ گئے ہیں. بٹ دیٹ مین کہ آپ کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کافی نیچے آ گئے ہیں, وہ پرنسپل آپ کا زیادہ جا رہا ہے. جو لوگ یعنی کہ اس کو افورڈ کر سکتے ہیں ان کو تو ڈیفینیٹلی یہ ڈیفر نہیں کرنا چاہیے. اس کی ریزن ہے کہ یہ 6 مہینے ان کا پرنسپل زیادہ جائے گا, انٹرسٹ کم ہوگا. Don't know what's going to happen after 6 months. Okay, Bank of Canada or other they are going to increase that rates again, right? تو اس سینیریو پر میری اسٹرانگ سجیشن یہ ہے کہ ویور جو سن رہے ہیں کہ ان کو اگر وہ افورڈ کر سکتے ہیں ان کو ڈیفر بالکل نہ کروائیں. اگر بالکل کوئی منتھلی بیس پہ جا رہا ہے افورڈ نہیں کر سکتا دین از اے ڈفرنٹ اسٹوری. پھر تو چوائس ہی کوئی نہیں ہے نا, تو پھر تو کوئی ٹھیک ہے. جی خالد بھائی کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے جاتے جاتے؟ ہاں جی, کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے آپ؟ اور بس یہی میں اپنے لیڈروں کو سلام پیش کرنا چاہ رہا ہوں اور اپنے تمام بہن بھائیوں کو. گڈ ٹو سی یو خالد بھائی. ہاں جی, تھینک یو سو مچ بھائی. Stay well, stay safe. تھینک یو سر, تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے, آلویز اسٹے ہیلتھی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ خالد بھائی. اللہ. جی عتیق فاروقی صاحب آپ بتائیں کہ ریل اسٹیٹ میں آپ بڑا ایکٹیولی کام کر رہے ہیں اور کافی یو آر ڈوئنگ سچ اے گڈ جاب. آئی کین سی دیٹ یو آر گیٹنگ ایوارڈس ایوری سنگل منتھ ورکنگ فار ریمیکس. تو مجھے بتائیں کہ کمپیئر ٹو مارچ کتنا ڈفرینس دیکھ لیا آپ نے مارکیٹ میں؟
नहीं, इसमें तो अरसान भाई बहुत बड़ा डिफरेंस आया है, ये तो नो डाउट। लेकिन जी। ये कि मार्केट अभी भी चल रही है, जिनको घर लेने हैं जी। या जिन्होंने घर बेच दिए हैं उनको घर लेने हैं तो वो मार्केट में है मौजूद। जिन्होंने सेल कर दिया है उन्होंने नया घर लेना है वो मार्केट में मौजूद है। लिस्टिंग डिक्रीज हुई हैं, बायर डिक्रीज हुए हैं, तो मार्केट स्टेबल है। लेकिन एज कम्पेयर टू फरवरी और मार्च, जैसे मेरे भाई ने भी कहा कि बिडिंग चल रही थी, मेरी खुद 2-3 लिस्टिंग ऐसी थी जो बिडिंग पे गई हैं, ओवर 60,000 ओवर 90,000 में गई हैं, तो वो वाली मार्केट तो अब नहीं रही। लेकिन 2-3 चीज़ें मैं रियल एस्टेट के हवाले से अपने नाज़रीन को ज़रूर बताना चाहूँगा कि एक तो कॉन्सेप्ट ये है कि शायद मार्केट क्रैश होने जा रही है। सही। तो ऐसा मेरा हाल में अभी कुछ भी नहीं है कि मार्केट क्रैश हो, मार्केट स्टेबल है। मार्केट जो है उसको अगर हम स्टैट्स देखें उसके, तो जब हम कहते हैं कि सेलर मार्केट या बायर मार्केट, तो बायर मार्केट तो अभी है ही नहीं इस वक्त, क्योंकि अगर कोई इन्वेंट्री 4 मंथ के लिए आपकी इस वक्त है तो वो अभी भी सेलर मार्केट है। इवन के 6 मंथ से ऊपर है तो वो स्टेबल होती है, और 8 मंथ से ऊपर अगर इन्वेंट्री आपकी मार्केट में रहती है तो फिर वो जाके बायर मार्केट बनती है। तो अभी तो मेरे ख्याल में शुरू हुए 2 महीने हुए हैं इसको, कोविड-19 को। तो अभी जो मार्केट में इन्वेंट्री है वो बहुत अच्छी तरह से जा रही है, जिनको बाय करना है वो ले रहे हैं, लेकिन स्लो हो गया प्रोसेस। लेकिन अच्छी बात मैं आपको बताता चलूँ कि ओरिया, ट्रैब और क्रिया ये मुस्तकिल डे बाय डे इस मार्केट को वॉच कर रहे हैं। कोविड-19 के तमाम चीज़ों को वॉच करते हुए नई नई क्लॉजेज लेकर आ रहे हैं, नई डिक्लेरेशन लेकर आ रहे हैं कि शोइंग करते हुए हमें किन किन चीज़ों को करना है, और वो डिक्लेरेशन बाकायदा रिटर्न में है, जिसको एजेंट भी साइन करेगा और जिसको बायर और सेलर भी साइन करेगा। लेकिन यहाँ मैं आपको बताते चलूँ, पहले किसी ने सवाल किया था कि यह शोइंग हो रही है, शोइंग अभी भी हो रही है लेकिन कम है, क्योंकि क्या हो रहा है कि इस वक्त सेलर और सेलर एजेंट के पास सारी क्या कहते हैं अथॉरिटी है कि वो उसको एक्सेप्ट करे या नहीं करे। इवन के डिक्लेरेशन के आपको फीवर नहीं है, आप ट्रैवल करके नहीं आए हैं, ये सब तमाम एक डिक्लेरेशन फॉर्म है जो फिल करना पड़ता है। लेकिन अगर कॉमन सेंस से देखा जाए तो अगर मैं अपना घर सेल कर रहा हूँ पर्सनल, तो मैं अपने घर में किसी को भी दाखिल नहीं होने दूंगा इस मौके पे कोविड-19 पे। तो अभी ज़्यादातर वर्चुअल पे चल रहा है काम, और क्लॉजेज भी चेंज हो गई हैं। तो वर्चुअल पे आपके पास क्लॉजेज आ गई हैं एपीएस में, एग्रीमेंट परचेज एंड सेल में, कि वो आप डाल दें कि बगैर देखे आपने घर देख लिया था। इसी तरह से क्लोजिंग में भी कुछ क्लॉजेज उन्होंने डाल दिए। तो मैं मतलब अपने नाज़रीन को बताना चाह रहा हूँ कि इस वक्त रियल स्टेट इज नॉट एज यूजुअल जा रही है, लेकिन फिर भी वो इज गोइंग ऑन। तो बिल्डिंग अभी आप जी सफदर भाई कुछ ऐड करेंगे? अरे मैं उस बिल्कुल ये ठीक फरमा रहे हैं, लेकिन ये कि देखिए गवर्नमेंट जिस तरह सबको अकोमोडेट कर रही है, तो फॉर द टाइम बीइंग अगर हम सोशल डिस्टेंसिंग इन चीज़ों को अगर हम उनके साथ कोऑपरेट करें, हेल्प करें, तो जो मामला जाना है अगले 3, 4, 5, 6 महीनों में वो उससे कम होके उसको हम कंट्रोल में कर सकें। तो इसमें मेरे ख्याल में हमें फोकस करना चाहिए, क्योंकि जितने हमारे रियल एस्टेट कोलीग हैं उनको भी यानी कि इस मामले में ज़्यादा कोऑपरेट करना चाहिए गवर्नमेंट के साथ, कि जो शोइंग है उस पर ज़्यादा अवॉइड करें। फिलहाल अगले कुछ वीक के लिए ये मामला तो चलते रहेंगे और होते भी रहेंगे इंशाल्लाह ताला। तो बस यही है इसमें। अच्छा इमरान भाई ये बताएं कि जी इसमें कि बिल्कुल सही कह रहे हैं कि बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। और तमाम रियल्टर्स जो भी हैं जो इस वक्त कोविड-19 के से गुजर रहे हैं, वी आर वर्किंग फ्रॉम होम। हम शोइंग करने नहीं जाते, ना हम बायर और सेलर को एनकरेज करते हैं कि शोइंग करें, क्योंकि ये तो ना सिर्फ गवर्नमेंट का, हमारा भी एक पार्टिसिपेट होना भी चाहिए बिल्कुल, ये बिल्कुल होना चाहिए। सही कह रहे हैं बिल्कुल। इमरान भाई ये बताइए कि गवर्नमेंट ने अभी जो $2,000 का कैनेडियन इमरजेंसी रिस्पांस बेनिफिट स्टार्ट किया है, बिजनेसमैन के लिए भी काफी $40,000 का लोन रखा है कि अगर कोई बिजनेस जो है अपने एम्प्लॉय को 20,000 या प्लस पेरोल दे रहा है तो दे आर एलिजिबल फॉर $40,000 लोन, एज वेल एज सब सोसाइटी भी दे रहे हैं उन लोगों को, कंपनीज को, कि 75% तक वो अपने एम्प्लॉय को दे सकते हैं। तो आप ये मुझे बताइए कि $2,000 ये 4 महीने तो यूं ही खत्म हो जाएंगे, तो आपकी क्या प्रेडिक्शन है कि यू थिंक गवर्नमेंट विल एक्सटेंड दैट फॉर फर्दर मोर मंथ्स, जो सीआरबी बेनिफिट है, क्योंकि अगर ये नहीं किया तो देन वी विल सीइंग मोर बैड टाइम इन आवर कंट्री। आपकी क्या इस बारे में क्या राय है?
आई थिंक आपने देखा जो डेली अपडेट्स प्राइम मिनिस्टर जी दे रहे हैं, जी इवन वीकेंड्स पे भी. सो ये सिचुएशन जो है वो आवरली और डेली, आवाज आ रही है, जी जी बिल्कुल सर बिल्कुल. डेली और आवरली वो रैपिडली सिचुएशन चेंज हो रही है, उसके मुताबिक वो हर चीज अपनी पॉलिसी डिसीजंस भी ले रहे हैं. तो आई थिंक 4 महीने में क्या होने वाला है वी हैव येट टू सी. लेकिन इस चीज की मुझे कॉन्फिडेंस है कि जो भी रिक्वायरमेंट्स होंगी टू सस्टेन एंड टू मेक श्योर कैनेडियंस are safe and they can sustain, government will do its best to keep providing these relief measures to broad set of segments. जिसमें आप 2000 का आपने जिक्र किया, फिर ये भी जैसे ये लोन 40,000 वाला जब इन्होंने अनाउंस किया था तो उसकी मिनिमम थ्रेशोल्ड लिमिट 50,000 थी कि आपका पे रोल 2019 में 50,000 से 1 मिलियन तक होना चाहिए. लेकिन वो काफी लोगों से ये फीडबैक आई कि दैट इज टू हाई. तो फिर उस पर थोड़ी बहुत डिस्कशन भी हुई अभी पिछले 2-3 दिन में. और जो मिनिस्टर हैं स्मॉल बिजनेस की, मिनिस्टर मेरी एंज, ये इधर मार्कम थॉर्नहिल से, और बाकी प्राइम मिनिस्टर के जो ऑफिस है उन्होंने उस पर वेरी क्विकली they took a decision on it and they lowered that threshold to 20,000. तो उससे अब जो eligible small businesses हैं उनकी obviously number percentage higher होगी. More people will be, more business will be able to benefit from that. And I think it's important कि लोगों के पास कैश फ्लो का मेन इशू तो कैश फ्लो का होता है ना, जो रिटेल में आप देखें, और स्पेशली स्मॉल बिजनेसेस इसमें रियल एस्टेट भी आ जाती है. आप जैसे मॉर्गेज या दूसरे जो इस तरह इंडिविजुअल बेसिस पे स्मॉल बिजनेसेस होते हैं, एवरीबॉडी इज गेटिंग इम्पैक्टेड. तो इस तरह के मेजर्स जितने ज़्यादा लोगों के लिए प्रोवाइड किए जाएं, आई थिंक थ्रू दिस टाइम it would be beneficial for the Canadian and provincial economy in the long run. It's a very good answer sir. और hopefully हमारे viewers यहाँ पे देख रहे हैं, अगर आप लोग हमारे साथ सफदर हुसैन भाई politician and agriculture, इमरान मियाँ भाई long time politician, अतीक फारूकी साहब मौजूद है, अगर आपको कोई क्वेश्चन है you can ask and we will be able to answer. सफदर भाई ये बताएं 25 मिलियन का जो आज रिसर्च का जो उन्होंने अनाउंस किया है डग फोर्ड ने, उसके बारे में अगर कुछ नॉलेज है तो हमारे व्यूअर्स तक बताएं कि व्हाट ही जस्ट अनाउंस सम फंड टुडे. असल दोबारा बोलिएगा, आपको क्वेश्चन अब ब्रेक कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आई, दोबारा बोलिएगा. आज जो डग फोर्ड ने अनाउंस किया है अबाउट 20-25 मिलियन डॉलर का जो उसने जो एक फंड अनाउंस किया है रिसर्च के लिए, तो हमारे का आज ही फ्रेशली अनाउंस हुआ है. आई डोंट नो इसका आपने स्टडी की कि नहीं की, लेकिन हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे और हम खुद भी जानना चाहेंगे कि ये क्या, व्हाट डज इट मीन बाय दैट. अच्छा, इसको मैं कैचअप नहीं कर सका आज अगर उन्होंने अनाउंस किया ये 25 मिलियन का. जी इमरान भाई आप. जी देखें इसमें आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारी जो रिसर्च कम्युनिटी है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, उसमें हम इन्वेस्ट करें. अनफॉर्चुनेटली जब ये गवर्नमेंट आई थी 2018 में जून में, तो इनकी फर्स्ट प्रायोरिटी थी कि हर जगह से इन्होंने सर्विसेज कट की थी, हेल्थ केयर से, एजुकेशन से, रिसर्च, साइंस से, मतलब किसी किस्म की ये जो इस तरह की जो इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स थी उनको इन्होंने एलिमिनेट कर दिया था. सो आई एम ग्लैड टू सी कि उनको रियलाइजेशन ये हो रही है कि दे वर रॉन्ग टू बिगिन विद, और उन्होंने ये मेजर अनाउंस किया आज 20 मिलियन का रिसर्च फंड. आई थिंक दिस विल हेल्प the province to be prepared and do the necessary research going forward. So I think it's a very positive step. ठीक है, पॉजिटिव. लेकिन फिर भी एक चीज की तो काफी लोगों को वही शिकायत रहेगी कि अबव 12 का क्वेश्चन अभी भी क्वेश्चनेबल है कि उन्होंने अबव 12 को क्यों नहीं दिया. अभी मेरे पास एक क्वेश्चन आया है, उन्होंने फिर यही सवाल किया है, कैन यू आस्क द गेस्ट्स के भाई दे आर बिलोंगिंग टू अ डिफरेंट पार्टी, आप तो मतलब अपोजिट पार्टी के लोग हैं, तो ये बताएं कि इसमें डेफिनेटली यू विल बी एबल टू आंसर कि उन्होंने ऐसा क्यों नहीं किया कि अबव 12 लोगों को $200 दिए. ये अभी तक मैंने सफदर भाई से भी सवाल किया था, उन्होंने अपनी राय दी थी. आप बताएं ये ऐसा मतलब आगे.
بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. انہوں نے 2 اناؤنسمنٹس کی تھی. ایک $200 جو ہے وہ 12 سے انڈر جو بچے ہیں ان کے لیے, جی اور ایک انہوں نے I believe $250 کی تھی جو اسپیشل نیڈس کے بچوں کے لیے. جی جو اسپیشل نیڈس کڈز ہیں. اس میں جی بھی آپ دیکھیں کہ اسپیشل نیڈس کی جو آٹزم کی فنڈنگ کٹ انہوں نے کی تھی پہلے, اب وہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ دیٹ واز اے مسٹیک. تو اور آئی ڈو بلیو کہ یہ ٹھیک ہے, 12 سال کی عمر تک کیا انہوں نے, لیکن مے بی اس کو انہوں کنسیڈر کرنا چاہیے تھا 14 سال تک رکھتے یا 15 سال تک رکھتے. کیوں 14-15 سال تک کی جو عمر کے بچے ہیں وہ تو جاب نہیں کرتے, نہیں, کیونکہ چائلڈ ٹیکس ملتا ہے نا. دیکھیں آپ, وہ چائلڈ ٹیکس تو ملتا ہے نا بچوں کو اس کی بڑی ایج تک, تو جن کو چائلڈ ٹیکس ملتا ہے ایٹ لیسٹ ان تک کے بچوں تک تو رکھنا چاہیے تھا ان کو, میرا خیال ہے. جی جی بالکل. آئی مین آئی ایگری کہ جو پالیسی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ ہو اس میں جو وائڈ اسپیکٹرم میکسیمم اسپیکٹرم جو ہوتا ہے آپ کا ون اینڈ ٹو دی ادر, اس سے میکسیمم کوریج ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ایک چھوٹا سیگمنٹ ہو. تو اس میں ان کو فیڈ بیک دینی چاہیے کہ اگر اس 12 سے ابو میں لوگ ایسے آتے ہیں جو کوالیفائی کرنے چاہیے اور نہیں کر رہے, تو everybody should provide that feedback to their respective MPPs and of course to the Premier's office. جی سر, یہ کچھ کوشچن تھے ہمارے ویورز کے. صفدر بھائی کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے تو ہم پہ نیکسٹ کوشچن پہ جائیں. ہاں نہیں بالکل ٹھیک ہے عمران بھائی نے کہ یہ چیزیں اگر 12 ایئر تک بچے ہیں تو 14-15 سال کے بچے ہی ایڈ ہونے چاہیے. وہ تو ظاہر گھر رہ رہے ہیں, اس میں اتنا ڈفرنٹ نہیں ہوتا. تو جو اس وقت ہمارے کچھ کولیگ ہیں یا گورنمنٹ میں ہیں ان کو ڈیفینیٹ پریمیم تک ایکسیس لینی چاہیے, اور یہ میسج ان کو کنوے کرنا چاہیے کہ اگر آپ 12 سال کے بچے کو دے رہے ہیں تو وائی ناٹ 14 اور 15 ایئر اولڈ, ان کو بھی یہ ہونا چاہیے. جی اچھا, میں نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتا ہوں کہ اب آپ کو پتا ہے انشاءاللہ ایک ہفتے میں رمضان المبارک کا مہینہ سٹارٹ ہونے والا ہے, اور جو ہے یہ رمضان ایسا رمضان ہوگا جو ہم نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا, کہ ہمیں گھر ہی بیٹھنا ہے, افطار پارٹیوں میں بھی نہیں جانا, تراویح میں بھی نہیں جانا, گھر میں روزہ کھولنا ہے, گھر میں ہی رہنا ہے. ٹھیک ہے نا, لوگوں نے تو ایڈوانس میں گروسریاں بھی کر کے رکھ لی ہیں. تو آپ لوگوں میں سے عتیق بھائی بتائیں کہ ہم کتنا سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں گے, خفیہ افطار پارٹیز نہیں کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہماری کمیونٹی تو ہے کہ وہ ہم لوگ تو سب سے آگے ہیں, آپ کو پتا ہے چھپ کے کام کرنے میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. مطلب دیکھیں افطار پارٹی اور یہ سب کچھ تو دیکھیں ابھی جو کووڈ-19 چل رہا ہے اس میں تو وہاں پہ کعبے کا کعبہ رکا ہوا ہے, تو یہاں پہ تو افطار پارٹی کیا ہے اس کے سامنے. تو یہ کہ گھر میں بیٹھ کے جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہیں, جمعے کی بھی گھر میں ہی پڑھ رہے ہیں اور تمام نمازیں ادا کر رہے نہیں ہیں. عتیق بھائی پتہ ہے کیا ہے, میں نے اس لیے یہ سوال کیا, ہمارے نیبر ہیں, ان کے پڑوس میں ہمارے نیبر ماشاءاللہ ہماری کنٹری کے ہی ہیں. تو تیسری دفعہ میں نے دیکھا ہے ان کے گھر آج پارٹی ہوئی تھی. میں ایز اے نیبرہڈ میں ان کی کمپلین نہیں کی, آئی واز گوئنگ ٹو کمپلین, لیکن میں نے نہیں کیا. میں نے کہا چلو ایک اور ٹائم بریک دے دیتے ہیں. تو کچھ بتانے کا مقصد ہے کچھ ایسے لوگ ہیں ہمارے کہ اسٹل دے آر ٹیکنگ تھنگز ویری لائٹلی. دیکھیں وہ اب سارے آئیڈلس ہیں سارے نا, جتنے بھی جتنی آگاہی دے سکتے تھے گورنمنٹ والے نیوز سے, ایون کہ گھر گھر جا کے بتا رہے ہیں کہ بھئی آپ پورا محلے میں اتنے ڈسٹینس رکھیں, ایک ساتھ واک نہیں کریں, سنگل سائڈڈ چلیں, دوسری سائڈ سے نہ آئیں. مطلب یہ تمام چیزیں وہ دے رہے ہیں, تو میرا خیال مشکل نہیں ہے اتنا سمجھنا. لیکن اگر جو کوئی کر رہے ہیں ان کے متعلق پھر یہی ہے کہ پھر وہ ان کے ہارڈ وے میں سمجھیں گے, وہ کبھی خدا نخواستہ کہ ان کو ہو گیا تو پھر وہ یا تو کسی پہ ڈال دیں گے کہ یہ اللہ کا عذاب ہے. جبکہ یہ پریکاشن سے آپ کر سکتے ہیں اس کو ختم. جی لیکن وہ پھر یہی کہ اگر ہم دعوتیں کریں گے, افطار پارٹیاں کریں گے, سیاسی پارٹیاں کریں گے, تو پھر وہی پھیلے گا نا. اس سے تو مطلب ہمیں احتیاط کرنا چاہیے ہمیں اس کو. جی عمران بھائی آپ کی کیا ویو ہے اس میں؟ جی آئی تھنک دیکھیں یہ جو بھی انفارچونیٹ سچویشن ہے رمضان میں, تو ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ٹائم ہم اللہ کی عبادت میں گزاریں, نہ کہ ہم وہ اپرچونٹی دیکھیں سوشلائز کرنے کی. اگر اس کے 2 طریقے ہیں دیکھیں, ایک اگر آپ نے واقعی آپ کا بہت دل کر رہا ہے کہ آپ افطار پارٹی رکھیں تو آپ رکھ سکتے ہیں, لیکن آپ پارٹی رکھ لیں, سب کو ورچوئل پارٹی پہ بلا لیں, آپ اپنے گھر کریں, آپ کے جو دوست ہیں وہ اپنے اپنے گھر کریں, آپ آن لائن آ کے اکٹھے کھانا انجوائے کر سکتے ہیں جیسے دوسرے سرکمسٹانسز میں ہو رہا ہے. اور دوسری ایک میری ریکمنڈیشن اور سجیشن یہ ہوگی کہ اگر آپ واقعی ایک
اتنا کرنا چاہ رہے ہیں تو وہی جو اماؤنٹ آپ پارٹی پہ اسپینڈ کرتے وہ آپ یا کسی لوکل فوڈ بینک کو ڈونیٹ کر دیں, کیونکہ کافی ویری نائس. جی لوگ جو ہے اس وقت ڈائٹ نیڈ میں ہیں, ان کے پاس ایون فوڈ بینکس جو ہیں وہ دیر رننگ آؤٹ آف منی. آپ ادھر نہیں کر سکتے تو آپ بیک ہوم میں جو ڈیزرونگ لوگ ہیں ان کی مدد کر دیں, تو اٹ وڈ بی اے ون ون فار ایوری بڈی ان دی اینڈ. آپ کا مطلب اجر بھی ملے گا آپ کو, اور ایک اچھی جگہ آپ یو بی ایبل ٹو ہیلپ آؤٹ. جی صفدر بھائی آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں سر؟ میں اس میں بالکل ایڈ کروں گا. دیکھیں بات جو پہلے میں نے کی تھی کہ گورنمنٹ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے, آپ کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, اور اسلام تو بڑا پیارا ریلیجن ہے, بڑا فلیکسیبل ریلیجن ہے. ہمارے حدیث بھی ہیں کہ اگر آپ گھر میں بھی عبادت کر سکتے ہیں, گھر میں بھی آپ یہ معاملہ چلا سکتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بڑی ایک اچھی اپرچونٹی میں تو سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ہے کہ آپ کا ٹائم ہے, آپ عبادت کریں, جتنا ٹائم عبادت کر سکتے ہیں کریں. آپ گھر میں روزے بھی رکھیں, نماز بھی پڑھیں, اور اینڈ پہ اگر آپ نے جو افطاری پارٹی کرنی ہے, جو کلی کو بلانا ہے, جو ہم بلاتے ہیں ماضی میں کرتے رہے ہیں, وہ جو پیسہ ہے اگر آپ سمجھا کہ آپ پاس ایکسٹرا ہے, بالکل جو ڈیزرو بندے ہیں جو اس کو افورڈ نہیں کر سکتے, آپ ان لوگوں کو یعنی کہ ان کی ہیلپ کریں. بیک ہوم میں بھی بڑے پرابلم ہے, بڑے ایشوز ہیں, تو ہمیں میرے خیال میں یہ بڑی اچھی اپرچونٹی ہے, اس کا ہمیں پورا فائدہ اٹھانا چاہیے. اور ان لوگوں کو جو بیچارے ایک یا دو وقت کا کھانا نہیں کھا سکتے, اپنا حصہ ان کے ساتھ آپ شیئر کریں, اور یہی میسج آپ آگے بھی پھیلائیں. جی سر. عمران بھائی جاتے جاتے کوئی امپورٹنٹ چیز ایڈ کرنا چاہیں گے, یا کوئی کیا لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کے علاوہ اگر جاتے جاتے آپ وہ بھی بتا دیں کہ ویکسینیشن بھی کیا لگ رہا ہے کہ when vaccination will be available. دیکھیں ویکسینیشن تو یہ اب جو ایکسپرٹس ہیں وہی بتا سکتے ہیں, بٹ جنرلی اسپیکنگ 1 سال تو کم از کم لگتا ہے ویکسینیشن کسی چیز کے آنے میں. what I would say is کہ keep doing all the right things. جو ہیلتھ ایکسپرٹس اور جو پرائم منسٹر کی بریفنگز آ رہی ہیں, keep your distance, try to stay healthy. اور آپ کا میں شکریہ ادا کروں گا, keep creating this awareness campaign. It's important کہ لوگ آپ جیسے جو چینلز ہیں اس کے تھرو ان کو انفارمیشن آتی ہے. And lastly, I would like to wish everybody a very happy and blessed Ramadan. Stay safe, stay happy, and inshallah this will be over soon, and we can all then go back to normal. Thank you sir. جی صفدر بھائی آپ جاتے جاتے کوئی امپورٹنٹ بات ایڈ کرنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. اس میں پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, یہ سارا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے کہ آپ نے ہمیں سیم پیج پہ اکٹھے کیا, اور ہمارے تھاٹس جو ہیں جو وہ کمیونٹی تک اس کو کنوے کروایا ہم سے. تو اس میں یہی ہے کہ دیکھیں پلیز یہ معاملہ تو چلتے رہیں گے, اب ہمیں نہیں پتا اس کو کتنا ٹائم لگنا ہے, اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کب یہ ایونٹ ہونی ہے, لیکن کچھ چیزیں ہمارے کنٹرول میں ہیں جس کو اگر ہم کریں تو یہ چیزیں الحمدللہ ٹھیک ہو سکتی ہیں. وہی سوشل ڈسٹینس رکھیں اور زیادہ سے زیادہ اوائڈ کریں. جو پریکاشن ہے اس کو آپ کریں, ماسک یوز کریں. اگر آپ کو کہیں گروسری کے لیے جانا ہی پڑتا ہے ہفتے میں 1 دفعہ یا کچھ, اگر وہ بھی کم سے کم جائیں, اگر جاتے بھی ہیں تو ماسک یوز کریں, گلوز یوز کریں, 1 فٹ کا ڈسٹینس رکھیں. یہ ساری چیزیں اگر آپ ریگولر بیسس پہ کریں گے تو الحمدللہ اس کا بہت بڑا افیکٹ پڑے گا, اور یہ چیزیں ہمارے کنٹرول میں آ جائیں گی. بس اس کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ اگین آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اور بولنے کا. انشاءاللہ جلدی حالات بہتر ہوں گے, پھر انشاءاللہ آپ دونوں بھائیوں کی کیمپینگ میں ہم کام کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ, اپریشیٹ. تھینک یو. اچھا عتیق بھائی اینڈنگ نوٹ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ اینڈنگ نوٹ اسلام بھائی یہی ہیں جیسے صفدر بھائی نے کہا کہ گھر میں ہیں, رمضان المبارک آنے والا ہے, عبادتیں کریں, ٹائم کا یوز کریں. اور میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کہیں کہا تھا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کے پاس اپرچونیٹی آن لائن کورس کر سکتے ہیں, وہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں, اسکلز اپ گریڈ کر سکتے ہیں وہ, اور وہ چاہیں تو ابھی حالات ایسے ہیں کہ گھر میں ہیں تو وقت ضائع کیے بغیر عبادتوں میں بھی ٹائم لگائیں. اور اگر وہ اپنے آپ اسکلز کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں, کسی دوسری فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں جیسے انشورنس ہے یا کوئی اور دوسری چیزیں, تو اس میں آپ اپنا وقت نکال کے اور اس کووڈ-19 کو یوز کریں. تو اور ارسلان آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے دعوت دی اس میں, اور انشاءاللہ پھر انشاءاللہ ملاقات بھی ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ عمران بھائی, آپ کے ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ سر, اور انشاءاللہ
آپ لوگوں نے بڑی تعریفیں لکھی ہیں کہ آپ کا نیا لک بڑا اچھا لگ رہا ہے, تو پھر وہ آپ کو شاید فون بھی کریں گے. Thank تھینک you. یو ویری مچ سر فار یور ٹائم. صفدر حسین بھائی, آپ جزاک اللہ خیر, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اس پروگرام میں ہمارے پروگرام میں ٹائم دیا. اور عبد فاروقی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے بات ہوتی ہے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. جی ویورز, ہمارے پروگرام میں عمران میاں بھائی جو کہ فارمر ایم پی پی کینڈیڈیٹ برمپٹن, فارمر ایم پی پی کینڈیڈیٹ فرام مسیساگا ایرن ملز, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ خالد الوی بھائی بھی موجود تھے جو کہ برمپٹن نارتھ کے رائڈنگ ایسوسیشن پریزیڈنٹ آف لبرل پارٹی آف کینیڈا, اینڈ ایز اے پروفیشن ہی از اے مورگیج بروکر. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود تھے صفدر حسین صاحب. صفدر حسین بھائی واز اے فارمر ایم پی پی کینڈیڈیٹ فرام برمپٹن سینٹر, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ ایز اے پروفیشن ہی از اے ریئلٹر. اینڈ وی ہیو عتیق فاروقی بھائی جو کہ از ورکنگ فار ریمیکس, ویری ایکٹیو ریئلٹر, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. اور ہم نے جو ہے ان سے کافی سارے کوشچن کیے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے سولوشن تو صرف یہی ہے ہمارے ساری باتوں کا کہ سوشل ڈسٹینسنگ کرنا بہت ضروری ہے, اینڈ فزیکل ڈسٹینسنگ, سوشل پارٹیز سے گریز کریں, سوشل گیدرنگ سے آپ جو ہے ابھی رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, کوشش کریں کہ اپنے گھر میں ہی رہیں, گھر میں ہی عبادت کریں, اور جو ہے گھر میں روزہ رکھیں, گھر میں ہی تراویح پڑھیں, اور باہر جو ہے جو کوئی خفیہ افطار پارٹیز کرنے کی آپ لوگوں کو ضرورت نہیں ہے. اٹس گڈ فار یو, فار یور فیملی, اور نہ صرف آپ کی فیملی کے لیے, آپ کے گھر میں ایڈلٹ بھی ہیں, بڑے بچے جو ہیں, سب کے لیے. اور سینئرس, جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ سینئرس جو ہے دے آر کمنگ ان ٹربل بیکاز آف کووڈ-19, کیونکہ سینئرس کے لیے یہ کیچ کرنا بہت ضروری ہے. اینڈ ایز آئی آلویز سیڈ, کووڈ-19 کین بی اے ڈیڈلی ڈیزیز. یہ مجھے بار بار بات کرتے ہوئے بہت برا لگتا ہے, لیکن دیٹس اے ٹروتھ. آپ لوگ جو ہے خیال رکھیں, آپ لوگوں کو رمضان کی ایڈوانس میں بہت بہت مبارک ہو. اپنا خیال رکھیں اور کوشش کریں کوارنٹین ٹائم میں ہی رہیں. اسٹے ہوم, اسٹے سیف. وہ کہ آپ بھی پروٹیکٹ رہیں گے, اور جو ہے باہر لوگ ہیں وہ بھی پروٹیکٹ رہیں گے. اگر آپ جاتے ہیں گھر سے, صرف باہر اس وقت نکلیں جب آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے کوئی چیز لے جانے کی, تو ہی آپ گروسری کرنے جائیں باہر, یا اور کسی ضروری کام سے جانا تو جائیے, نہیں تو کوشش کریں اسٹے ہوم, اسٹے سیف. اپنے ہوسٹ ارسلان بیگ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ, اینڈ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.